बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जरदारी सब पे भारी कहने वालों की अपनी सियासत इस वक्त ख़तरे में है और इमरान खान ने आसिफ जरदारी से और पीपल्स पार्टी से बदला लेने का बाकायदा आगाज़ कर दिया है। बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, कुछ इनसाइड आपके सामने रखनी है। इस वक्त सियासी जो गहमा गहमी के अंदर कुछ बड़े सरप्राइज कप्तान ने तैयार कर लिए हैं और कप्तान ने सिंध में झाड़ू फेरने की तैयारी इससे पहले भी मुकम्मल थी, लेकिन अब इसे आप पीपल्स पार्टी की सियासत और पीपल्स पार्टी के सिंध पर जो होल्ड है, तसल्लुत के इक़्तिदार के ताबूत में आखिरी कील कह सकते हैं। और यहाँ पर अहम तरीन चीज़ें हैं जो एक एक करके आपके सामने रखनी है और किस तरह से आसिफ अली जरदारी जो कि सबसे पहले पाकिस्तान से निकलने में कामयाब हो गए और जिनके बारे में ये दावे किए जा रहे थे कि जरदारी तो बस अभी आ जाएगा, वो कुछ दिन के लिए दुबई गए हैं तो वो भी वहाँ पर बीमार हो चुके हैं, उन्हें वबा ने आ घेरा है और अब वो करंतना में जा चुके हैं। यानी कि अब उनका वापस आने का इरादा करीब आइंदा आने वाले चंद दिनों में नजर नहीं आ रहा। ये गेम क्या हो रही है इस वक्त, किस तरह से तख्ते लाहौर हासिल करने के बाद टेबल्स टर्न कर चुके हैं इमरान खान और अब पाकिस्तान की सियासी तारीख में वो सब कुछ होगा जो इससे पहले किसी एस्टैब्लिशमेंट, किसी सियासतदान के लिए करना नामुमकिन था। इनमें दो चीज़ें आपने समझ लेनी है। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत को अगर आप देखें तो वहाँ पर हमेशा नई पार्टी को मौका दिया गया, पीटीआई के अलावा किसी पार्टी को रिपीट नहीं किया गया। अलबत्ता पंजाब और सिंध के डायनामिक्स बहुत मुख्तलिफ हैं। पंजाब पर नून लीग का तसल्लुत रहा, मुशर्रफ दौर के अंदर भी नून लीग को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना मुशर्रफ साहब के लिए नामुमकिन रहा। एस्टैब्लिशमेंट कोशिशें करती रही कि पंजाब से नून लीग का स्ट्रॉन्ग होल्ड ख़त्म किया जा सके। सिंध में पीपल्स पार्टी का जो होल्ड है, चाहे वो वहाँ पर कुछ ना करें, वहाँ पर तबाहकारियाँ हैं, उसे ख़त्म करना भी नामुमकिन नज़र आता था। फिर इमरान खान आया और ऊपर से रही सही कसर रिजीम चेंज ऑपरेशन ने निकाली और ज़िमनी इंतखाबात आपके सामने हैं। नून लीग को बुरी तरह रिजेक्ट किया गया, जो 2-3 सीटें दी गई हैं वो भी नून लीग की नहीं बनती थीं 20 में से। तो उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि पंजाब फिसल चुका है। पंजाब की हुक्मरानी, पंजाब के अंदर जो नॉर्म्स हैं, जो पॉलिटिकल ट्रेडिशंस हैं, वो सारे के सारे इमरान खान ने बदल दिए हैं। अब इमरान खान किसी आम से शख्स के ऊपर भी हाथ रखेगा तो वही जीतेगा। अब कोई खानदानी सियासत, कोई गली मोहल्ले, यूनियन काउंसिल, दीगर चीज़ें इस वक्त बहुत पीछे रह चुकी हैं। अब यहाँ पर दो चीज़ें आपने मज़ीद समझ लेनी है कि किस तरह से कप्तान ने पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात की बात की, उसके बाद कप्तान ने कहा मैं सिंध में आ रहा हूँ, सिंध में बल्दियाती इंतखाबात में आकर मैं मैदान सजाऊँगा, वहाँ पर एक MNA की नशिस्त का इंतखाब भी होना है, उसके अलावा बल्दियाती इंतखाबात। अब पीपल्स पार्टी जिसका स्ट्रॉन्ग होल्ड है उसने देखा हवा चली हुई है और ये जो हवा चली हुई है ये आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि किस कदर इनके सीने पर ये भारी एक वजन है कि क्या इमरान खान को अब क्या किया जाए, क्योंकि ये तो अनडिफीटेबल हो चुका है, इसे तो हराना नामुमकिन हो चुका है। फिर वो 1 महीना आगे किए गए, अब ये वहाँ पर अजीबो गरीब सूरत हाल कर रहे हैं। हलीम आदिल शेख जो कि अपोजिशन लीडर हैं सिंध असम्बली में, उन्हें इन्होंने जाम शोरों से गिरफ्तार कर लिया। अभी कुछ देर पहले इमरान खान साहब की स्टेटमेंट भी आई कि उन्हें गिरफ्तार किया गया। ये जरदारी शरीफ माफिया की जो अप्रोच है कि किस तरह से ये सियासत के अंदर जमहूरियत की रिवायात के जनाजे उठा रहे हैं, इस तरह से बंदों को उठाकर, और ये किस चीज़ को अयां करता है, खुद को जमहूरियत की अलमबरदार कहने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन हरबों पर क्यों आई है? क्योंकि फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि बौखलाहट है। जब आपको सारा कुछ मुनहदम होता हुआ अपने सामने अपना सियासी कला गिरता हुआ, ज़मी बोस होता हुआ नजर आए, फिर आप हाथ पांव मारते हैं, फिर आप फ्रस्ट्रेशन में मजीद इक़दामात करते हैं जो कभी कभी आपके ही जो डिस्ट्रक्शन का प्रोसेस है उसे तेज कर देते हैं। हम विफाक में नून लीग को देख लें, वो अपने आप को तबाही से बचाने के चक्करों में ऐसी गलतियां कर रहे हैं जो उनकी तबाही का बाइस बन रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से मैंने जब वो दुबई गए उससे 5 दिन पहले खबर दी कि ये जरदारी और शरीफ खानदान के तैयार हैं, वो बाहर जाना चाहते हैं
اور اس وقت کافی ان کے زرداری صاحب کے لفافہ خور صحافیوں نے حملہ کیا کہ دیکھو جی اب کیوں نہیں گیا زرداری بار، جب باہر گیا پھر کہتے ہیں یہ تو ویسے گیا یہ واپس آ جائے گا۔ میں نے کہا دیکھیں اس طرح اتنا زرداری، ایک زرداری سب پہ بھاری نہیں، اب ایک نیازی سب پہ بھاری ہوگا، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا اس ملک میں۔ اس ملک کے اندر سیاست بھی عمران ہے اور اس ملک میں اب اسٹیبلشمنٹ بھی عمران ہے، کیونکہ اس کے ساتھ سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ اس کے کندھے پر ہے، اس کے پیچھے اس کی سپورٹ بنی ہوئی ہے اور وہ پاکستان کی عوام ہے۔ اب یہاں پر بلاول بھٹو صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں انہیں پازیٹیو آ گیا ان کا ٹیسٹ اور وہ فلی ویکسینیٹڈ بھی ہیں، بوسٹر ڈوز بھی لگا ہوا ہے، آئسولیٹ اس وقت وہ کر رہے ہیں اور انہیں ہلکے ہلکے اس وقت سمٹمز ہیں اور ان کی سوئفٹ ریکوری کے لیے اس وقت سب دعا گو ہیں۔ بختیار بھٹو زرداری صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ جب وہ دبئی میں لینڈ ہوئے تو ان کا PCR ٹیسٹ کروایا گیا جو کہ ریویل ہوا کہ پازیٹیو ہے، لیکن ان کے سمٹمز کم ہیں، وہ اس وقت چوتھے دن میں آئسولیٹ کر رہے ہیں اور جب وہ ریکور ہو گئے وہ اس کے بعد پھر واپس آئیں گے اور پھر ظاہری بات ہے اس کے بعد ریٹرن کریں گے۔ اور اس وقت یہی کہا گیا ہے کہ جی زرداری صاحب obviously پہلے سے بیمار ہیں، ایج کا تقاضا ہے، تو اس سب کے اندر ان کی وطن واپسی مؤخر ہو چکی ہے، اب وہ کچھ دن زیادہ دن گزار کر ہی واپس آئیں گے، یہ چیز بھی بڑی واضح ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک دو چیزیں سامنے رکھ دوں کہ زرداری کا جو تسلط ہے سندھ کے اوپر وہ اس وقت صرف ایک شخص ختم کر سکتا ہے اور یہ پولیٹیکل پلیئرز کو، ہینڈلرز کو، سب کو پتہ لگ چکا ہے اور وہ عمران خان ہے۔ زرداری نے خواب دیکھا تھا پنجاب میں نون لیگ کا صفایا کر کے وہ ویکیوم، وہ سپیس جو وہاں پر کریٹ ہوگی وہ میں فل کر لوں گا۔ زرداری وہ وہاں پر سپیس کریٹ کر رہا ہے، خان اسے فل کرتا جا رہا ہے۔ اب زرداری صاحب کو اپنے لالے پڑ گئے ہیں کیونکہ سندھ کے اندر بھی آگائی ہے، دس از ناٹ 90s، یہ اب 21ویں صدی ہے، ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، سندھ کی جو غیور عوام ہے وہ نہیں دیکھ رہی کیا چیزیں ہیں، کون کیا کہہ رہا ہے، اور خان کا بیانیہ اس کے آگے تو پھر سب نے گھٹنے ٹیکے ہوئے، اس کے آگے بڑے بڑے مینار، بڑے بڑے ہینڈلر، بڑے بڑے وہ لوگ جنہیں دعوے تھے کہ ہم تو بھائی سب کچھ ہے، ہم تو پاکستان میں کسی بھی طریقے سے اپنے معاملات چلا سکتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ پرامن مظاہرین پر مختلف جگہوں پر FIRs کروا رہے ہیں سندھ کے اندر اور جمہوریت کے نام کے اوپر، کیونکہ obviously they are frustrated۔ اب یہاں پر اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان نے سندھ سے زرداری مافیا ختم کرنے کے حوالے سے مہم شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے، یعنی کہ آنے والے دنوں کے اندر، آنے والے گھنٹوں میں اس کا آغاز ہو جائے گا، کیونکہ دس از دا رائٹ ٹائم۔ مومنٹم ہوتا ہے، ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے، لوہا گرم ہے، بس ڈنڈا پکڑنا ہے اور وار کرنا ہے اور وہاں پر پیپلز پارٹی کا جو تسلط ہے وہ ختم ہو سکتا ہے۔ تو اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان نے سندھ سے زرداری مافیا کو ختم کرنے کے حوالے سے اجلاس بھی کیا اور KP ہاؤس کے اندر ایک انتہائی عام پریس کانفرنس بھی ہوئی، عمران اسماعیل صاحب بھی تھے، فواد چودھری صاحب بھی تھے، اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ اطلاع بھی دے دوں کہ سندھ سے تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے بڑی بڑی شخصیات رابطے کر رہی ہیں، کیونکہ obviously سب کو ریئلائز ہو چکا ہے کہ اس وقت کامیابی، فتح اور الیکشن میں جیت کی صرف ایک ضمانت ہے، اور وہ ایک کیا چیز ہے ضمانت؟ صرف اور صرف عمران خان کی ٹکٹ اور عمران خان کا نظریہ، عمران خان کا بیانیہ۔ اور سندھ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں obviously آنے والے دنوں میں یہ خبر انشاءاللہ آپ کے سامنے کنفرم ہو کر آئے گی، بڑے بڑے برج الٹنے ہیں، بہت بڑے بڑے دھچکے لگنے ہیں اور بڑے پرانے برج بھی ہیں یہاں پر، چلے اس سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ اور بڑی شخصیات، امپورٹنٹ پیپل، امپورٹنٹ سٹیک ہولڈرز، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے روابط شروع کر دیے ہوئے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف سے تمام تر معاملات طے کیے جا رہے ہیں اور ہر طرح کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ جیت بھی اسی میں ہے، فیوچر بھی یہی ہے، اور عمران خان کا ایک سندھ کا چکر ہے اور عمران خان کے 5 دن کے سندھ میں ڈیرے ہیں، 5 دن عمران خان سندھ میں ڈیرے ڈال لے، آپ دیکھیے گا کہ وہ ہوگا جو اس سے پہلے سب کو لگتا تھا کہ ناممکن ہے، سندھ سے پیپلز پارٹی کو ختم کرنا، لیکن جو پنجاب سے نون لیگ کو ختم کر سکتا ہے اس کے لیے سندھ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو ختم کرنا کوئی بہت بڑا کام نہیں ہوگا، اور اب بڑے بڑے برج الٹیں گے، بڑی بڑی وکٹیں گریں گی، ہواؤں کا رخ تبدیل ہو چکا ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے، اور عوام سے بڑی، جمہور سے بڑی کوئی طاقت کسی ملک میں، کسی نظام میں نہیں ہوتی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔